रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक आप सबको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, शादो आबाद रहें, आमीन सम आमीन। वेलकम बैक टू माय चैनल। अल्हम्दुलिल्लाह आज फिर मैं एक नए व्लॉग के साथ हाजिर हूँ। तो गाइज़ आज जो है ना मैं आप लोगों के साथ एक टॉपिक शेयर कर रही हूँ जो कि है नेगेटिविटी। अक्सर जो ना हम अपनी जहन में जो ना नेगेटिव बातें जो ना जमा कर लेते हैं। बाज़-औक़ात ऐसे होता है ना हमारे इर्द गिर्द कोई परेशानी नहीं होती है, बट हम जो है ना बहुत परेशान हो जाते हैं कि छोटी मोटी परेशानियां तो होती रहती हैं ज़िंदगी में, बट इतनी परेशानी नहीं होती है हमारी लाइफ में जितनी जो ना हम अपने सर पे सवार कर लेते हैं और ना डिप्रेस सा फील करते हैं और अपने आप को लो फील करते हैं। हम ये फ़ील करते हैं कि हम डेली वही हमारी रूटीन है, सुबह उठते हैं, काम करते हैं, दोपहर रात और जो ना अपने बच्चों के, हस्बैंड के, यानी कि जो ना सारे काम हम करते हैं, बस वही रूटीन होती है। सारा दिन हम घर में रहते हैं, हमारी कोई अपनी ज़िंदगी नहीं है, हम कुछ नहीं कर रहे, यानी कि हमारे पास क्या है, कुछ नहीं है, घर भी अपना नहीं है। और जो ना जैसे कि मुझे अपने बच्चे भी नहीं हैं, तो ये भी मेरे माइंड में कभी कभी बात आती है कि मुझे जो है ना बच्चे भी नहीं हैं, पता नहीं क्या है मुझ में, क्या है ऐसा जो अल्लाह पाक जो ना मुझे जो ना बच्चे भी नहीं दे रहा। तो यानी कि कोई ना ऐसी नेगेटिव बात होती है जो हमारे माइंड में आ जाती है और जो ना हम उसको लेकर बहुत परेशान होते हैं। हालांकि इतनी बड़ी बात होती नहीं है, लेकिन हम जो ना अपने जहन पे उसको सवार कर देते हैं और इर्द गिर्द वही हमारी बातें जो ना हमारे दिमाग में घूमती रहती हैं। तो आप लोगों के साथ भी ऐसा ही होता है? मेरे साथ तो अक्सर ऐसा होता है। तो आज मैं आप लोगों के साथ ना बिल्कुल क्लियर बात करूंगी। मेरे साथ ऐसी सिचुएशन होती रहती है, घर में सब कुछ ठीक होता है, हर चीज़ ठीक चल रही होती है, लेकिन फिर भी ना एक अजीब सी जो ना परेशानी इंसान को हो जाती है। कि चैनल को लेकर मैं बहुत परेशान कि भाई मेरा चैनल ग्रोथ नहीं कर रहा है और दूसरों का चैनल देखें कितना ग्रोथ कर रहा है, और 3 आवर्स में, दिन में इतने व्यूज़ उनके आ जाते हैं, सब्सक्राइबर बन जाते हैं और बहुत सारे कमेंट्स आ जाते हैं, लेकिन जो ना मेरे चैनल पे नहीं आते। लाइफ में ऐसा ना होता रहता है और मैं जो ना चैनल को लेकर बहुत परेशान, या मुझे अपनी औलाद नहीं है तो उसको मैं लेकर बहुत जो ना अपने माइंड में ऐसी बातें लेकर आती हूँ। बस हम भी इंसान हैं, कभी कभी जो ना ये सब चीज़ें माइंड में आती हैं। तो सारा दिन घर में और बच्चों के साथ रहकर ऐसा हो जाता है। तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती चलूँ तो किस तरह जो है ना हम इस चीज़ को ओवरकम कर सकते हैं। अच्छा, सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि ना ओवरकम करने के लिए कोई बंदा अलग से आपके पास नहीं आएगा, आपको दिलासा नहीं देगा। इन सब चीज़ों को अपने माइंड से निकालने के लिए आपको खुद से ही मेहनत करनी पड़ेगी। सबसे बेस्ट हल तो यही है कि आप जो है ना इबादत करें, कुरान पाक पढ़ें, नमाज़ पढ़ें और अपना ध्यान दीन की तरफ जो ना लाएं। और ये महीना तो बहुत ही बरकतों और रहमतों वाला है। अच्छा, अब ये तो दीनी बातें हो गई, लेकिन इसके बावजूद हम किस तरह जो ना अपने माइंड को रिलैक्स रख सकते हैं, ये कि आप ये सोचें कि आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं उनको आपकी कितनी ज़रूरत है। अगर आप बीमार हो जाते हैं, एक दिन काम नहीं करते और जो ना आपके घर का माहौल, आपके रूम का माहौल इतना ख़राब हो जाता है और आपको समझ में नहीं आता, आपको खुद को मज़ा नहीं आता है कि यार मैं बीमार हो गई हूँ और मेरे घर की क्या हालत हो गई। बच्चे जो ना बहुत फ़ील करने लगते हैं कि मेरी मम्मा को क्या हो गया है, मेरी मम्मा क्यों बीमार हो गई है। बेशक वो जो है ना ज़ाहिर नहीं करते, लेकिन वो जो है ना बिल्कुल डाउन होते हैं और जो ना बहुत ज़्यादा फ़ील करने लगते हैं। और इन सारी बातों का जो अफ़ेक्ट है ना हमारे बच्चों पे भी बहुत पड़ता है। तो देखें, आप जिस तरह से फ़ील करेंगे, जो आप बच्चों के सामने शो करेंगे ना, उसका असर आपके बच्चों पर, आपके घर पर ज़रूर होगा।
کچھ وومین کا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہسبینڈ ہمیں ٹائم نہیں دیتے، صبح آفس چلے جاتے ہیں اور شام میں گھر آتے ہیں تو موبائل لے کر بیٹھ جاتے ہیں، تو اتنا دھیان نہیں دیتے، باتیں نہیں کرتے۔ تو دیکھیں یہ سوشل میڈیا کی زندگی ہے، اور ہم بھی کہیں نہ جو خود بھی اس میں اتنا انوالو ہو جاتے ہیں کہ ہمیں بھی خود ادھر ادھر کا دھیان نہیں رہتا ہے۔ بے شک ہسبینڈ موبائل میں لگے رہتے ہیں، بات نہیں کرتے، لیکن بلیو می آپ کا گھر میں ہونا ہی جو احساس ہے نا آپ کے ہسبینڈ کے لیے اتنا تو پرسکون ہے کہ آپ اس چیز کا کبھی بھی اندازہ نہیں لگا سکتی۔ ایک دفعہ آپ اس کے بارے میں سوچیں کہ آپ کے گھر میں نہ ہونا، آپ کہیں تھوڑی دیر کے لیے جائیں، آپ مصروف ہوں تو آپ کے ہسبینڈ آپ کو ڈھونڈیں گے، کہاں گئیں آپ، کب آئیں گی، اور جو نا آپ کو فون وغیرہ بھی کریں گے۔ تو ہسبینڈ کا پیار دکھانے کا طریقہ الگ ہوتا ہے۔ تو آپ پازیٹیو سائڈ کو دیکھیں، کچھ مرد حضرات کی نیچر یہ ہوتی ہے کہ وہ نا شو نہیں کرواتے، آپ کا گھر میں ہونا، کچن میں ہونا اور شور پہ چلانا، یہی ان کے لیے کافی ہے۔ اگر آپ سکون میں رہنا چاہتے ہیں تو آپ سب سے پہلے اپنے آپ کو اور ذہن سے بے تکی باتوں کو نکال دیں کہ ہمیں فلاں بندہ اہمیت نہیں دے رہا، فلاں بندہ ہماری قدر نہیں کر رہا، ہم اتنا کام کر رہے ہیں وہ شو نہیں کر رہا۔ ہر کسی کا ظاہر کرنے کا اپنا مختلف طریقہ ہوتا ہے، اور میری ان تمام باتوں کا جو اصل نچوڑ ہے وہ یہ ہے کہ بعض اوقات ہم خود ہی جو ہے نا اپنے مائنڈ میں اتنی کہانیاں بنا لیتے ہیں کہ ہم خود کو ہی پریشان کرتے ہیں۔ تو ہر ٹائم جو نا میں چینل کو لے کر بہت پریشان تھی کہ میرا چینل گروتھ نہیں کر رہا، ویوز نہیں آ رہے، سبسکرائبر نہیں بڑھ رہے، واچ ٹائم نہیں بڑھ رہا ہے، اور جو ہے نا کامنٹس نہیں آتے، یعنی کہ میں بہت زیادہ پریشان تھی۔ بس میں نے سوچا تھا کہ جو نا میں اب زیادہ کام نہیں کروں گی اور چینل کو بند کر دوں گی، ویڈیوز وغیرہ نہیں بناؤں گی۔ پھر میں نے جو نا خود ہی اپنے آپ کو سمجھایا اور جو نا مائنڈ کو فریش کیا کہ نہیں، ابھی تو نا ٹائم ہے اور میں اور بھی محنت کر سکتی ہوں، محنت کر کے آگے بڑھ سکتی ہوں، تو پھر میں ابھی سے کیوں ہار مانوں، کیوں میں رک جاؤں۔ تو پھر اسی طرح جو نا میں نے اپنے ذہن کو پھر جو نا تر و تازہ کیا، اور پھر میں اپنے کام میں مطمئن ہوئی اور زیادہ سے زیادہ کرنے لگی، کیونکہ اگر ہم جو ہے نا الٹی سلٹی باتیں سوچتے ہیں تو یہ ہمارے مائنڈ کو خراب کرتی ہیں، اور جو نا ہمیں آگے بڑھنے سے بھی جو نا روکتی ہیں۔ تو اس لیے ہمیں اپنے مائنڈ کو فریش رکھنا چاہیے، اور بس جو بھی باتیں ہیں نا ادھر کی ادھر کی وہ نکال کر اور آگے بڑھنے کی سوچنی چاہیے۔ بس انسان ہے کبھی کبھی جو نا مائنڈ میں ایسی ویسی باتیں ہو جاتی ہیں۔ یہ دیکھیں عبداللہ میرے جو نا ہر ٹائم میرے ساتھ ماشاءاللہ سے ایک ساتھ ہوتا ہے، یہ میرا بھانجا ہے اور میرا لاڈلا ہے، اور جو نا میرے ساتھ بہت بہت کلوز ہے۔ میں سیری بنانے کے لیے اٹھی تو پھر عبداللہ بھی میرے پاس آ گیا۔ تو آج کی یہی بس میری ویڈیو تھی، امید کرتی ہوں کہ میری ان باتوں سے ضرور کسی نہ کسی کو فائدہ ہوگا، اور آج کی یہ میری ویڈیو اچھی لگی تو کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ لوگوں کو فائدہ ہو میری ان باتوں سے، اچھی لگی ہوں تو کامنٹ سیکشن میں ضرور میرے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیجیے گا۔ اگر میرے چینل پہ نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔